اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا اپنا چینل عملیات فار آل اور ہم کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید۔ دوستو، آج آپ کے لیے محبت کا ایک بے مثال عمل لے کر آیا ہوں۔ یہ یا بدوہو کا لاجواب عمل ہے جو آج میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے والا ہوں۔ ناراض محبوب ایک دن میں راضی ہوگا انشاءاللہ۔ جیسی بھی ناراضگی ہے، جیسا بھی مسئلہ ہے، اللہ کے حکم سے وہ ختم ہو جائے گا اور آپ کا محبوب آپ کے ساتھ راضی برضا ہو جائے گا۔ دوستو، یہ قرآنی عمل ہے، یا بدوہو کا عمل ہے، لاجواب عمل ہے۔ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ یہاں میں آپ کے سامنے لکھوں گا جو کچھ بھی لکھنا ہے، اور ساتھ ساتھ میں آپ کو پڑھ کر بھی سناتا جاؤں گا تاکہ آپ کے لیے سمجھنا آسان ہو جائے۔ دوستو، چلتے ہیں اپنے آج کے عمل کی جانب۔ اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں اور ویڈیوز کو یوٹیوب پر ہی مکمل دیکھیں۔ اس طرح آپ کو عمل کرنے کی اجازت بھی مل جاتی ہے، آپ کو الگ سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ دوستو، میں شروع کرتا ہوں یا لکھوں گا۔ یہ سورہ کوثر کا عمل ہے، بیسیکلی سورہ کوثر کا عمل ہے اور یا بدوہو کا عمل ہے۔ میں آپ کے سامنے یہاں سارا عمل لکھوں گا اور آپ کو پڑھ کر بھی سناؤں گا۔ تو چلیے دوستو، شروع کرتے ہیں۔ میں زیر زبر نہیں لگاؤں گا اس میں تاکہ وقت ضائع نہ ہو۔ انا اعطینا کل کوثر عجب۔ اب یہاں ہم نے آیت اتنی سی پڑھی ہے، انا اعطینا کل کوثر۔ آگے کے جو الفاظ ہیں وہ ابھی میں آپ کو لکھ کر دینے والا ہوں۔ عجب یا جبرائیل فلاں بن فلاں کو حاضر کر۔ یہ یہاں تک ہم نے لکھ لیا۔ اس کے بعد ہم نے لکھنا ہے فصلی لربک وانحر، اور اس کے آگے پھر لکھنا ہے عجب یا دردائیل فلاں بن فلاں کو حاضر کر۔ یہ دو فقرے ہمارے لکھے گئے، مکمل ہو گئے۔ اور اس کے بعد ہم نے لکھنا ہے انا شانئک هو الابتر۔ آگے لکھنا ہے یا رفت مائلہ فلاں بن فلاں کو حاضر کر۔ یہ یہاں تک مکمل ہو گیا۔ اس کے بعد ہم نے لکھنا ہے یہاں عجب یا تنکفیلا فلاں بن فلاں کو میری محبت میں، فلاں بن فلاں کو میری محبت میں حاضر کر۔ یہاں تک لکھ کے پھر آگے آپ نے لکھنا ہے بے حق
याबुद्दूह याबुद्दूह याबुद्दूह। ये देखें दोस्तों, ये लिखकर मैंने आपके सामने पेश कर दिया। मैं आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ फिर से। इन्ना आतैना कल कौसर अजब या जिब्राईला फुला बिन फुलां को हाजिर कर, फसल्ले ले रब्बे का वनहर अजब या दर्दाईला फुला बिन फुलां को हाजिर कर। इन्ना शानिया का हुवल अबतर या रफ्ता माईला फुला बिन फुलां को हाजिर कर, अजब या तन कफीला फुला बिन फुलां को मेरी मोहब्बत में हाजिर कर। बेहक्के याबुद्दूह याबुद्दूह याबुद्दूह। दोस्तों ये है वो अमल जो आपने पढ़ना है। अब मैं आपको इसका तरीका कार बताऊंगा कि कैसे और किस वक्त और किस दिन आपने इसको पढ़ना है। दोस्तों ये एक ही दिन का अमल है, एक ही दिन आपने करना है, लेकिन दिन कौन सा होगा? बुध का दिन ख़त्म होगा और रात जुमेरात की होगी। उस रात में आपने इसको करना है। बुध का दिन जब ख़त्म हो जाए तो रात जो जुमेरात की होगी उस रात में आपने करना है। दूसरे दिन सुबह जुमेरात होगी। उस रात को आपने इसको रात को 11 बजे शुरू करना है। 11 बजे शुरू करें और इसकी कुल तादाद जो है वो आपकी रहेगी 71 मरतबा, 71 टाइम। बहुत लंबा अमल नहीं है, बिल्कुल छोटा सा अमल है। 71 मरतबा आपने इसको पढ़ना है। रात को 11 बजे शुरू करेंगे आप, 11, सवा 11, पौने 11 इस टाइम पे तकरीबन आप तक शुरू करेंगे। मकसद ये है कि शोर शराबा ना हो, बच्चे वगैरह सो जाएं और कोई परेशानी आपको ना हो। उस वक्त आपने इस अमल को शुरू करना है और 71 मरतबा पढ़ेंगे, लेकिन अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद पाक भी आपने लाजमी पढ़ना है। अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद पाक, 71 मरतबा आप इस अमल को पढ़ेंगे। ये जो मैं इधर आपको लिख के दे चुका हूँ, इस अमल को आपने 71 टाइम्स पढ़ना है। बुध का दिन ख़त्म होगा, जुमेरात सुबह होगी, उस रात में आपने इसको पढ़ना है। बिल्कुल कोई डिस्टर्ब ना करे आपको, आपका मोबाइल बंद हो, आपको किसी किस्म की कोई डिस्टर्बेंस ना हो। ये आपने एक ही दिन पढ़ना है और इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से सुबह आपको इस अमल का रिजल्ट मिलेगा। किसी को कुछ खिलाना नहीं है, किसी को कुछ पिलाना नहीं है, कोई चीज़ दरख्त के साथ नहीं बांधनी, कोई अपने कब्रिस्तान में नहीं जाना, कोई चीज़ आपने दफन नहीं करनी। आपकी सिर्फ ये पढ़ाई का अमल है जो मैंने आपको बता दिया है। सूरह कौसर का बहुत पावरफुल अमल जो आज मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। दोस्तों आपने ये अमल पूरे यकीन और मोहब्बत के साथ करना है। अगर अमल में आपके वजीफ़े में यकीन नहीं है तो फिर जितना भी बड़ा वजीफ़ा है आपके किसी काम नहीं आएगा। असल में आपका यकीन ही होता है जो महबूब को आपके कदमों में लाता है। इजाज़त चाहता हूँ, जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।